हम अपना प्रोग्राम इंडिपेंडेंस एवेन्यू लेकर हाजिर हैं। मैं हूं ताबिंदा नईम। आज 13 फरवरी है। पाकिस्तान और भारत में जहां इंतहाई मौसम शदीद होता है, बहुत से लोग वैलेंटाइन डे भी नहीं मनाते, वहां में इन दिनों हर तरफ बहार के रंग नजर आते हैं। क्रिकेट का वर्ल्ड कप, बसंत का त्यौहार, अदबी मेले, यानी शदीद मौसमों में रहने वाले भी अच्छे मौसम का इस्तकबाल मुस्कुरा कर और दोस्ती के तबादले से करते हैं। लेकिन पाकिस्तान में पिछले बहुत सालों से खुशी के तबादले के हर मौसम को इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी का ग्रहण लगा हुआ है। हमारे आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं खुशी के उस तबादले की जो लिखे हुए लफ्ज़ से पढ़ने वाले को हासिल होता है। क्या किताब से मोहब्बत हथियार से मोहब्बत का मुकाबला कर सकती है? क्या लिखा हुआ लफ्ज़ इंतहा पसंदी रोकने में कोई किरदार अदा कर सकता है? यही हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है। आज हमारे साथ प्रोग्राम में जो मेहमान शरीक होंगे उनमें हैं डॉक्टर आयशा सदीका। आप सब उन्हें एक सिक्योरिटी एक्सपर्ट के तौर पर जानते हैं, लेकिन डॉक्टर आयशा सदीका का एक और हवाला ये भी है कि वो पाकिस्तान की एक मारूफ नावल निगार जमीला हाशमी की साहबजादी हैं। हमारे प्रोग्राम के दूसरे मेहमान हैं वसतुल्लाह खान साहब। वसत साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, BBC से वाबस्ता हैं। इनके कॉलम पाकिस्तान में बहुत से लोग बहुत शौक़ से पढ़ते हैं। और हमारे तीसरे मेहमान हैं जो स्काइप के ज़रिए हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक होंगे, रज़ा रूमी साहब। रज़ा भी साहिब किताब हैं, अदब पसंद हैं और पाकिस्तान में इंतहा पसंदी के रुझानात पर नज़र भी रखते हैं। प्रोग्राम का आगाज़ करूंगी, लेकिन पहला सवाल मैं डॉक्टर आयशा सदीका साहिबा आपसे करना चाहूँगी। पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ पे 50% आबादी कहा जाता है तालीम याफ्ता नहीं है, इंतहा पसंदी को फैलाने की किस हद तक जिम्मेदारी आपके ख्याल में अदब पर आयद की जा सकती है? देखिए, बात यह है कि ये बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी लोग तो पढ़े लिखे नहीं हैं इसलिए अदब का कोई असर नहीं है। लेकिन बात यह है कि जो पढ़ी लिखी हिस्सा है पॉपुलेशन का, जिनके फिर तासुरात बनते हैं जो कि आगे वो फिर नशर करते हैं और फिर वो एक बिल्कुल जिसे कहते हैं ना कि एक पानी की तरह फिर वो बहता है। तो ज़रूरी नहीं है कि आप सारे पढ़े लिखे हों, लेकिन ये है कि उस लफ्ज़ का असर जो है वो ज़रूर होता है। और आपने जो बात की ना कि बंदूक और को रोका जा सकता है उससे कलम से, तो कई दफ़ा ये भी होता है कि जो कलम के से निकले हुए लफ्ज़ हैं वो बंदूक की तरफ माइल करते हैं। इसी सवाल को मैं थोड़ा आगे अगर लेकर जाऊं वसतुल्लाह खान साहब, आपके पास आज के ज़माने में जिसे डिजिटल एज कहा जाता है, लोग किताब पढ़ना पसंद ही नहीं करते, किताब की तरफ जाते ही नहीं। क्या आपके ख्याल में लिखे हुए लफ्ज़ में इतनी ताकत है कि वो लोगों को इंतहा पसंदी की तरफ ले जा सकता है, माइल कर सकता है? देखिए, ज़रूरी नहीं है कि जो इंतहा पसंद हो वो अनपढ़ ना हो, पढ़ा लिखा हो, लेकिन उसका किताब से भी शगफ हो। उसका जो है एक टनल विजन जो बनता है वो इसलिए नहीं बनता कि वो पढ़ा लिखा नहीं है, बल्कि इसलिए बनता है कि उसका एनवायरनमेंट, उसकी नेचर और जो उसके साथ के लोग हैं वो उस पर असरअंदाज होते हैं और उनके साथ वो बहे चला जाता है। तो ये कोई सेट कुलिया नहीं है कि जी चूंकि 50% लोग किताब नहीं पढ़ते या किताब तक रसाई नहीं है तो वो इंतहा पसंदी की तरफ जो है ज़्यादा आसानी से जा सकते हैं। आप पूरी तारीख उठा के देख लें इंतहा पसंदी की, बल्कि उससे आगे जाऊंगा दहशत गर्दी की। मुझे तो आज तक कोई ऐसा दहशतगर्द पूरी दुनिया में नहीं मिला जो चिट्टा अनपढ़ हो। उसने जरूर कुछ ना कुछ पढ़ा हुआ है, उस कुछ ना कुछ पढ़ने ही ने उसका जो है दिमाग खराब किया है। सिलेक्टेड चीजें, नॉलेज को जब करप्ट करके सिलेक्टिवली किसी को डोज की शक्ल में दिया जाता है तो वहां से ये जरासीम इंजेक्ट किए जाते हैं और इसका तालीम से कोई लेना देना नहीं है। मसलन जैसे कई आयात हैं कुरान की जो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट की जाती हैं। अच्छा, ये मौलवी भी करता है और ये जो लिबरल कॉज वाले हैं वो भी आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट करके, या कायदे आजम के जो कोटेशंस हैं या इकबाल के जो अशार हैं, हर कोई अपनी अपनी पसंद का उठा लेता है और फिर उसको
पूरा आधे को पूरा समझ के उसको पूरे की तरह ट्रांसमिट करता है और अपनी मर्जी का एक इंसान क्रिएट कर लेता है, भले वो दहशतगर्द हो या दहशतगर्द ना हो। तो ये जो करप्शन ऑफ नॉलेज है ना, ये जो खराबी पैदा करती है, नॉलेज खराबी पैदा नहीं करता। रजा रूमी साहब, आपके पास आना चाहूँगी। अभी हम बात कर रहे हैं सिलेक्टेड, जो चीज़ उठा के आपने पढ़ी वो चीज़ आपके ख्याल में कितनी ठीक थी और आपको वो कितनी पसंद आई और उसके हिसाब से आपने अपनी एक राय कायम की। पाकिस्तान के अंदर उर्दू ज़बान में पढ़ने वाले लोग, जो लोग पढ़ते हैं किताबें उर्दू ज़बान में ही पढ़ते हैं। अंग्रेज़ी ज़बान के अंदर किताब पढ़ने वाले लोग बहुत कम हैं। आपने एक किताब लिखी डेली बाय हार्ट, आपके ऊपर बहुत इल्ज़ामात भी लगे होंगे। कितने लोगों ने पाकिस्तान में आपके ख्याल में आपकी किताब को पढ़ा होगा ये सोच कर कि वो इससे शायद कोई और रास्ता ढूंढ सकें जो शायद रोशन ख्याली की तरफ जाता हो? देखिए, अब ये तो मैं एग्जैक्टली नहीं कह सकता कि कितने लोगों ने पढ़ी होगी। किताब बिकी तो थी यहाँ पर पाकिस्तान में, मगर बहुत ही महदूद तादाद में। देखिए, हमारे यहाँ तो एक बहुत बड़ा क्राइसिस ये भी है कि जो किताबें छपती हैं पाकिस्तान में, उनका एक एडिशन है 1000 या 500 किताबों पर मबनी होता है, और उससे ज़्यादा तो किताबें जो हैं वो बिकती भी नहीं हैं। अलबत्ता जो इत्तेहाद पसंदी का लिटरेचर जो है वो हज़ारों और लाखों की तादाद में बिकता है। ये एक तफावत है बिल्कुल, और सबको इसका इल्म है। मगर ये बात ज़रूर है कि मैंने जब वो किताब लिखी तो ज़ाहिर बात है, क्योंकि लोग पढ़ते नहीं हैं, वो टाइटल से उन्होंने ये समझा कि ये पता नहीं कोई हिंदुस्तान नवाज किताब है या कुछ ऐसी बात है। मगर फिर बहुत से लोगों ने जो पढ़ी, उन्होंने फिर लिखा या उन्होंने राबता किया, और यकीनन एक छोटी सी वो थी तादाद जिनके ख्यालात थोड़े से तब्दील शायद हुए हों। अब मैं वो वसूख से नहीं कह सकता, मगर ये बात जो है पाकिस्तान में उर्दू ज़बान जो है, असल में आपने उर्दू का हवाला दिया, उर्दू ज़बान जो है वो अब इंतहा पसंदों ने उसके ऊपर अपना जो है कब्ज़ा जमा लिया है, क्योंकि वो ज़बान है जिसमें ये सारा लिटरेचर जो है मुख्तलिफ फ़िरका वाराना हो या दीगर जो है मज़हब के ऊपर हो, वो उर्दू ज़बान में छपता है। और वो ज़बान जो है अब वो एक हथियार भी बन गई है, क्योंकि अगर आप देखें उर्दू और अंग्रेज़ी अखबारात का अगर आप मवाजना कर लें, और बहुत से कॉलम निगार हैं कि वो उर्दू में कुछ लिखते हैं, अंग्रेज़ी में कुछ लिखते हैं, तो ये एक दूई और एक स्प्लिट आ चुकी है पाकिस्तान में, जहाँ पे इंतहा पसंद ज़हन जो है वो उर्दू की किताबों, उर्दू की पैम्फलेट्स, अखबारों, कॉलम से मुतासिर होता है, और एक छोटा सा तबका है जो कि अंग्रेज़ी में लिखता है और अंग्रेज़ी में पढ़ता है, और वो एक दूसरे को सबक देता रहता है। अच्छा, मैं इसी बात को डॉक्टर आयशा सदीक़ा आपके पास लेकर आना चाहूँगी। पाकिस्तान की जो आबादी पढ़ लिख सकती है, क्या वो ऐसी किताब पढ़ रही है जो उसे इंतहा पसंदी की तरफ जाने से रोके? जो इंतहा पसंदी की तरफ जाने से रोके? जी, देखिए, हमारे साथ हुआ ये है कि एक तो बहुत सारा जो अदब है, जो कि अदब था, जिसमें और चीज़ें थी, इंतहा पसंदी की तरफ आपको नहीं लेके जाती थी। वो जो एक जो है ना किस्सा, देखिए, एक तो पहले मैं जल्दी से ये बता दूं, इंतहा पसंदी जो है वो किस किस्म का अदब जो है वो करता है। आप ये देखें कि सिर्फ ये नहीं कि कोई मारने पीटने का जिक्र हो कि इसको मारो इसको ना मारो, या सिर्फ कुरान की आयत तक ये महदूद है। एक पूरा लिटरेचर है जो कि एक बनाता है कि किस तरह साजिशें की जाती हैं इस्लाम के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और एक बड़ा ख़तरा है इस्लाम को भी और पाकिस्तान को भी। अब जब इस किस्म की पहले बुनियाद करके फिर उसके ऊपर बाकी जो इमारत है उसके बाद तामीर होती है। इससे जो हट के लिटरेचर था, इससे हट के जो अदब था, बड़े बड़े नाम हैं। आपने मेरी वालदा का नाम लिया, मुमताज़ मुफ्ती, अशफाक अहमद, एक ज़माने में जब उन्होंने शॉर्ट स्टोरीज़ लिखी, मतलब ज़िया के ज़माने से पहले वाले अशफाक अहमद, फिर इंतज़ार हुसैन है, फिर और बहुत सारे हैं नाम हैं। शायरों में आप देख लें, फैज़ हैं, मजीद अमजद हैं, नून मीम राशिद हैं, लंबी लिस्ट है।
لیکن مسئلہ یہ ہے جی کہ وہ جو لٹریچر ہے، وہ جو ادب ہے، کہیں اس کے سوتے جو ہیں وہ خشک ہونے لگے. مجھے اچھی طرح سے یاد ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ ایک دفعہ فیروز سنز جو کہ بہت بڑی کتابوں کی دکان ہے لاہور میں، وہاں جانے کا اتفاق ہوا تو دیکھا کہ کتابیں اردو کی بڑی محدود تھیں، بلکہ وہ تھیں جو کہ 20-25 سال پہلے کتابیں پرانے ٹائٹلز سے. تو میں نے کسی سے پوچھا، میں نے کہا جی یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جناب لوگ خریدتے نہیں تو ہم چھاپیں کیا. سو وہ جو سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا ایک مسئلہ ہے، اس کی وجہ سے ادب جو ہے اس کی سپلائی ہونا کم ہو گئی، اس کی ڈیمانڈ بھی کم ہو گئی. اچھا، اس کے مقابلے میں وہ والا لٹریچر جو آپ کو اکساتا ہے، جو آپ کو سوچنے پہ مجبور کرتا ہے، آپ کو مائل کرتا ہے کہ جی آپ بہت مجبور ہیں، آپ کے خلاف سازش ہو رہی ہے یا آپ کو مضبوط بننا ہے. بہت سارے ایسے رائٹر ہیں کہ ان کے اتنے ٹائٹل ہیں اور ایسی کہانیاں وہ گھڑتے ہیں، بڑے بڑے نام ہیں، جس میں آپ یہی لے لیں نسیم حجازی صاحب کا اگر آپ ادب دیکھیں اٹھا کے، تو جس قسم کی بات کرتے ہیں کہ ایک ایسا معاشرہ جو کہ ایک ایسے اسلامی معاشرے کی بات کرتے ہیں جس میں ہر طرف ترقی ہے، جس میں ہر طرف فتح ہے. تو ہماری اس سیاسی منظر نامے میں اگر دیکھیں تو پھر لوگ مائل ہوتے ہیں، چاہتے ہیں وہ پڑھنا جو کہ ان کو ان کی طبیعت خوش کر سکے. اور اس میں وہ جو باقی ادب ہے وہ نکل گیا. اور ایک آخری چیز میں کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ ہمارے ہاں جو یہ ادبی میلے ہوتے ہیں تو اس میں کی طرف اگر آپ توجہ دیں تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ اردو ادب کی جو ترویج ہے وہ کیسی کم ہے، کتنی کم ہے، کتنی لمیٹڈ ہے. چند گنے چنے ادیب ہیں، ان کے علاوہ یہ جو بڑے ہمارے یہاں انگریزی کے میلے ہوتے ہیں ان میں تو گنے چنے افراد کے علاوہ کسی کا کام دیکھا نہیں جاتا. ہماری جو ینگ جنریشن ہے، چاہے وہ پڑھے لکھے انگریزی پڑھے لکھے کیوں نہ ہو، ان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ کتنے لوگ ہیں، کتنے بڑے بڑے ادیب شاعر اس معاشرے نے پیدا کیے اور ان کے کام سے وہ شناسا ہی نہیں. عائشہ صدیقہ صاحبہ، آپ بات کر رہی ہیں کہ ادبی میلوں میں کس قسم کی کتابوں کو پڑھا زیادہ توجہ ملتی ہے، اور اردو پڑھنے والوں کی بات ہو رہی ہے، اردو کتاب لکھنے والوں کی بات ہو رہی ہے. تو ایک ہم آپ کو سنوانا چاہیں گے. ایک ہم نے بات کی طارق اسماعیل ساگر صاحب سے. طارق اسماعیل حالات حاضرہ پر ناول نگاری کرتے ہیں. ہم نے ان سے اسی حوالے سے کچھ باتیں کی. انہوں نے ہمیں اپنے بارے میں کیا بتایا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں. اصل میں میرے متعلق یہ ایک بڑی عجیب و غریب بات کہی جاتی ہے کہ میں اس اسکول آف تھاٹ کی نمائندگی کرتا ہوں جو نسیم حجازی صاحب کا تھا. نسیم حجازی صاحب ایک تاریخی ناول نگار تھے. انہوں نے تاریخ کے پس منظر میں کہانیاں لکھی، اسلامی دور کی لکھی. وہ اپنی جو کچھ انہوں نے کیا وہ اپنی زندگی میں اپنے ساتھ لے گئے. جس طرح وہ اثر انداز ہوئے سوسائٹی پہ، اس کے اثرات کیا ہیں، یہ میرا موضوع نہیں ہے. میں صرف اپنے متعلق عرض کر دوں، میں پاکستان کا شاید اردو زبان کا وہ پہلا رائٹر ہوں جس نے اس دہشت گردی کو بنیاد بنا کے قریب 25 کتابیں لکھی ہیں. میری 5-6 کتابیں بہت اچھی طرح لوگ جانتے ہیں، وہ ہیں جن میں نے بہت شروع میں ایک جو نظریہ قائم کیا تھا. آج اللہ کے فضل سے پاکستان کے تمام رائٹ اور لیفٹ کے لوگ جو ہے نا وہ اس کے قائل ہیں. مثلا میں نے 9/11 کے فوراً بعد یہ بات لکھی کہ یہ ایکٹ جس نے بھی کیا ہے وہ مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن ہے. اس زمانے میں یہ بات کہنا ایسے ہی تھا جیسے آپ بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ ڈال دیں. میں نے یہ بات کہی کہ یہ دہشت گردی کا الٹیمیٹ نقصان جو ہے وہ پاکستان کو، افغانستان کو اور دوسرے مسلم ممالک کو ہوگا، اور جو ہوا. میں وہ پہلا پاکستان کا جرنلسٹ تھا اردو میں، اردو اخبارات میں، جس نے 9/11 کے فوراً بعد یہ بات پہلی مرتبہ کہی تھی کہ یہ ہماری جنگ ہے، یہ امریکہ کی جنگ نہیں ہے.
वसतुल्ला खान साहब, आपके पास आपकी तरफ आना चाहूँगी। आपने अभी सुना होगा डॉक्टर जो तारिक इस्माइल सागर साहब की बात, और उन्होंने कहा कि उन्होंने ऐसी किताबें लिखी हैं जिनसे पाकिस्तानियों को ये शऊर देना मकसूद था कि पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़ जो जंग जारी है वो हमारी जंग है। आप इस पे क्या कहेंगे कि जो किताबें वो लिख रहे हैं, अगर आपका इत्तेफाक हुआ हो पढ़ने का तो कुछ कहना चाहेंगे आप? नहीं, मेरा जो है वो इत्तेफाक से इस्माइल सागर साहब की किताबें पढ़ने का बहुत कम इत्तेफाक हुआ है। मैं ओवरऑल डिबेट जो है उस पर जरा बात करना चाहूँगा। आयशा ने जो बात की और रूमी साहब ने जो बात की, देखिए बात यह है कि ज़बान का ताल्लुक जो है वो रियासती सरपरस्ती से भी होता है। जो हुक्मरान का फैशन होता है वो ज़बान पे भी असर अंदाज होता है। इस्लामी लिटरेचर और जहादी लिटरेचर दोनों में फ़र्क है। नसीम हिजाज़ी साहब के जो नावल थे या अनवर इनायतुल्लाह साहब के नावल थे, बचपन में मैंने भी पढ़े हैं और मेरा भी बड़ा खून खौलता था मुसलमानों पे जो मजालिम होते थे, लेकिन उसमें वो 12 मसाले की चाट हुआ करती थी। मसलन ये है कि मुजाहिद जो है वो घोड़े पे भी जा रहा है, अचानक कोई काफिर हसीना भी मिली, उससे वो आशिक भी हो गया, वो दोनों साथ भी रहने लगे, वो इलाके भी फतह कर रहा है। मसलन इस तरह के सारे जो मसाइल होते हैं नावल में, वो उन नावलों में हुआ करते थे। तो उससे ये तरगीब नहीं मिलती थी कि सब तलवारें सूख के जो है आप जो भी आपके नजरिए से अलग है तो उसकी गर्दनें उड़ा दो, ये मैसेज कतई नहीं मिलता था। एक मजेदार किस्म की एक मजहब के साथ साथ एक दुनियादारी की सूरत हाल भी होती थी उसमें। बात यह है कि मेरे बचपन में मुझे नहीं याद कि साहिब लुधियानवी के बगैर या इब्ने सफ़ी के बगैर कोई उर्दू सीख पाता था। यही उर्दू थी जो जिसमें सारी की सारी तरक्की पसंद तहरीरें लिखी गई, जिसे आज आप कह रहे हैं, वो कुछ लोग कह रहे हैं कि जी मौलवियों ने हाईजैक कर दिया है। भाईजान, मौलवियों ने तो मदरसे की जबान तो उर्दू पिछले 300 बरस से है, शाह वलीउल्लाह के जमाने से है और आज तक है। अच्छा, सिर्फ एक्सट्रीमिस्ट मौलवियों की नहीं, हर तरह के मौलवियों की जो जबान है, मतलब बिला फिरके की तमीज के, यानी अनीस के मरसिए उर्दू में है ना, दबीर के मरसिए उर्दू में है, ये जो तकारीर होती हैं सारी की सारी ये सब उर्दू में है। नॉवेल, शायरी, इश्तराकियत, तरक्की पसंदी, लिबरलिज्म, वसीउल मशरबी, यानी हर जगह उर्दू घुसी हुई थी। हुआ क्या? हुआ ये कि जब 1979 में सोवियत यूनियन आया और सोवियत यूनियन के साथ बुरा करने का प्रोग्राम बना, तो सारा नैरेटिव जो है असर न उसका जायजा लिया गया। अब मुझे नहीं मालूम कि इस बात में किस हद तक सदाकत है या नहीं है, लेकिन आपके अमेरिकन एक्सपर्ट्स ने ही अच्छी खासी मदद की कि भाई खे से खंजर जो है वो लिखो और बे से बम लिखना चाहिए और अलिफ से अनार नहीं होता, अलिफ से अल्लाह होता है। ये सारे मदारिस में जो है निसाब बनाने में उन्होंने मदद की ताकि ऐसे लोग पैदा किए जा सकें जो कम्युनिज्म की ऐसी तैसी कर सके, रूस को वहां से भगा सके। तो जब आप एक दफा तेजाब की बोतल तोड़ देते हैं तो फिर आप ये नहीं कह सकते कि ये तेजाब कहाँ से बहता हुआ कहाँ तक चला गया और किसकी रगों में कितना चला गया, फिर ये आपकी जिम्मेदारी नहीं होती। जैसे जंग के बारे में कहते हैं ना, शुरू करना तो आपके बस में है लेकिन उसे रोकना आपके बस में नहीं होता। इसी तरह जब आपने एक दफा तेजाब तोड़ दिया किसी मकसद को हासिल करने के लिए, तो वो अपने साथ कौन सी खेती चलाएगा, यू नेवर नो। तो हुआ सिर्फ ये है, तो हमें चीजों को खल्कमल नहीं करना चाहिए। आज जो हम फसल काट रहे हैं ये तो 300 साल पुरानी या 800 साल पुरानी नहीं है। उसी में इकबाल भी पैदा हुआ, उसी में साथ साथ फैज भी चल रहा था, जोश भी चल रहा था। ये जो फसल है ये हम काट रहे हैं पिछले 45 साल की, जिसे हम आज देख रहे हैं। 5-6 साल पहले की बात है कि किसी भी किताबी मेले में 25% किताबें मजहब पे होती थी, 75% जो है या तालीमी होती थी या सेकुलर नेचर की होती थी किताबें। अब उल्टा पड़ गया है मामला। अब ये है कि कम से कम 50% मजहबी किताबें होती हैं
ہوا کیا ہے کہ باقی جو کاؤنٹر نیریٹو کے لوگ تھے وہ ابھی تک فیض پہ، منٹو پہ، عظمت چغتائی پہ، شاہر پہ اور نئے لکھنے والے جو بھی ہیں چھوٹے موٹے ان پہ تکیہ کیے بیٹھے ہیں، جبکہ جہادی جو ہیں انہوں نے نئی اپروچ کے ساتھ اور ٹوٹل میڈیا کا کلیور انٹیلیجنٹ استعمال کرتے ہوئے اس کی اہمیت سمجھتے ہوئے بالکل میز الٹ کے رکھ دی ہے. صرف اتنی سی بات ہوئی ہے. اس بات کو رضا رومی میں آپ کے پاس لے کر آؤں گی. جو بات وسعت اللہ خان صاحب نے کی کہ اردو زبان ہمیشہ سے تھی اور اردو زبان میں بہت ترقی پسند ادب لکھا گیا، لیکن اب ایسا کیا ہوا ہے کہ اردو زبان پہ آپ نے خود کہا کہ اجارہ ہو گیا ہے انتہا پسندوں کا. آپ کے خیال میں اردو زبان کو روشن خیالوں نے چھوڑ بھی تو دیا ہے نا، آپ کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ نہیں دیکھیے، یہ ایک حد تک یہ بات صحیح ہے کہ روشن خیالوں نے چھوڑ دیا اور یہ جو تقسیم سی بھی ہو گئی ہے، مگر یہ بالکل وسعت اللہ صاحب کی بات سے میں مکمل اتفاق کرتا ہوں کہ یہ پچھلے 30-40 سال میں جو ریاست کا ایک رجحان رہا ہے، جس طرح سے انہوں نے اداروں کی انجینئرنگ کی ہے، اس میں یہ بالکل ہوا ہے کہ ہم نے اپنا جو ہے جو اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے کریکولم اس کو بھی تبدیل کیا ہے. اس کے علاوہ ہم جو ہمارے یہاں ریاست نے سرپرستی کی ہے ان لکھنے والوں کی، ان اخباروں کی جو کہ یہ جہادی پروپیگنڈا کی ترویج کرتے رہے ہیں. مگر اب ایسا ہوا ہے کہ وسعت اللہ خان صاحب جو ہیں، میں خود ان کو بڑے شوق سے پڑھتا ہوں اور ان کا بہت بڑا فین ہوں، مگر بات یہ ہے کہ پاکستان کے جو مین سٹریم اردو اخبارات ہیں، اگر آپ ان کے کالم جو ہیں وہ اٹھا کر ان کا جائزہ لے لیجئے تو تقریباً آپ کو 80 سے 90% یہی خیالات ملیں گے جو نسیم حجازی صاحب اور دیگر اسکول آف تھاٹ کے لوگ ہیں، اور بہت کم خال آپ کو اس طرح کے کالم دکھائی دیں گے جہاں پر کوئی یہ روشن خیالی تو چھوڑ دیجئے معقول بات بھی ہو. اب اس طرح کی باتیں، مثلا یہ کہ جناح صاحب کی جو تقریر ہے 11 اگست کی، ایک کالم نگار ہے، انہوں نے کہا یہ تو ہوئی نہیں تھی، یہ تو ایک جھوٹ ہے یا سازش ہے. اسی طرح ایک اور انگریزی میں صاحب، وہ اینجلینا جولی آئی تھی پاکستان دورہ کرنے، تو انہوں نے کہا وہ کیوں آ گئی ہیں پاکستان، وہ تو ہم امریکہ کی نمائندہ ہیں اور امریکہ جو ہے وہ مسلمانوں کو مارتا ہے اور واپس اپنے گھر جائیں اور اپنے رنگ برنگے بچوں کو کیوں اڈاپٹ کرتی ہیں. اس طرح کی باتیں جو ہیں یہ، اور وہی صاحب نے انگریزی میں کچھ اور لکھا ہوا تھا. تو یہ تفاوت جو ہے پچھلے، یہ بالکل صحیح بات ہے کہ یہ 30-40 سال میں بڑھاوا ہوا ہے، مگر اب یہ ایک طرح سے غالب آ گیا. یہی کلچر اٹھ کر جو ہمارا ٹیلی ویژن ہے، یہی زبان، یہی انداز، یہی مائنڈ سیٹ وہاں پہنچ گیا ہے. اور وہاں پر پہلے اخبارات تو جو ہے ان کی سرکولیشن تو کم ہی ہوتی ہے، مگر ٹی وی کے ساتھ تو یہ ہوا ہے کہ وہ 30-40-50 ملین لوگوں تک وہی بات پہنچتی ہے. تو اب ایک طرح سے غلبہ سا ہو گیا ہے، اس کے اندر کسی اور طرح کی بات کرنا یا آواز کرنا وہ بھی اب پاکستان میں مشکل ہوتا جا رہا ہے. یہ میں صرف اتنی سی بات کا اضافہ کرنا چاہوں گا. عائشہ صدیقہ صاحبہ، بہت اچھی گفتگو کی رضا رومی صاحب نے اور وسعت اللہ خان صاحب نے، اور انہوں نے ایک پوائنٹ یہ اٹھایا کہ اردو زبان جو ہے اسی کے اندر روشن خیال ادب لکھا گیا تھا ایک زمانے میں. روشن خیال ادب کو اردو لکھنے والے لوگ کہاں چلے گئے پاکستان سے، اور کیا چیز ہے کہ انہیں کس طرح واپس لایا جائے کہ وہ اردو میں ایسا لکھیں جو عام آدمی تک پہنچ سکے؟ اس سے پہلے، اس کا جواب دینے سے پہلے جی میں 2-3 چیزیں کچھ کلیئر کرنا چاہوں گی. ایک تو یہ کہ طارق اسماعیل ساغر صاحب شاید بھولتے ہیں کہ انہوں نے ایک شخص، ایک تحریک اسامہ بن لادن، بلوچستان کا آتش فشاں اور امریکہ لرز اٹھا، اس قسم کی بہت ساری کتابیں انہوں نے لکھی ہیں. یہ ان کی کتابوں کے ٹائٹل ہیں. تو اب اگر وہ کہتے ہیں کہ وہ اس قسم کی جو ہے کنسپریسی تھیری جو ہے اس میں وہ نہیں کرتے، شامل نہیں ہوتے یا وہ پیدا نہیں کرتے، تو پتہ نہیں کون سے ادب کی وہ بات کر رہے ہیں، کم از کم اپنے کی تو نہیں کر رہے. دوسری دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، وسعت صاحب بہت پڑھے لکھے اور سنجیدہ آدمی ہیں، لیکن میں ایک چھوٹی سی ایک عرض کروں گی کہ دیکھیں جو خیالات ہوتے ہیں نا، جو ایک تھاٹ پروسیس ہوتی ہے ایک معاشرے کی، وہ بالکل ایک عمارت کی طرح ہے. ایک ایک اینٹ رکھ کے عمارت بنتی ہے، بنیاد ہوتی ہے، پھر آگے بڑھتی ہے، عمارت بڑھتی ہے. تو بات یہ ہے کہ نسیم حجازی صاحب نے چاہے ان کو جو ہے محظوظ کیا ہو اس وقت اور مجبور نہ کیا ہو ایک طریقے سے سوچنے پہ، لیکن
نسیم حجازی صاحب اور ان جیسے اور لوگوں کا جو ادب ہے اس نے اس رخ پہ ضرور لگایا سوچنے کے لیے کہ جی یہ ہم ایک بیچارہ معاشرہ ہے اور اس معاشرے کو ہم کیسے نکالیں. اور یہ بات صحیح ہے کہ پچھلے 35-40 سالوں میں جو پھر جہاد کی مشینری جو ہے وہ چلنی شروع ہوئی اس نے بہت کنٹریبیوٹ کیا، لیکن عرض پھر وہی ہے کہ وہ جو تمام لکھا جا چکا تھا اس نے وہ بیس بنائی. اور میں آپ کو بتاؤں جی جس وقت جو ہے میں 70 کی دہائی کی اور 80 کی دہائی کی بات کر رہی ہوں، تب بھی یہ تھا کہ دو قسم کے ناول نگار، افسانہ نگار یا رائٹر جو تھے وہ سمجھے جاتے تھے. ایک وہ تھے جس میں منٹو تھے، فیض تھے، جمیلہ ہاشمی تھیں، انتظار حسین تھے، نثار عزیز بٹ تھیں، ممتاز شیریں تھیں اور بڑے اور نام ہیں. اور پھر یہ ایک اور لٹریچر ہوتا تھا، ایک ادب ہوتا تھا جو عام عوام پڑھتی تھی. ایک بالکل فاصلہ جو ہے وہ تب بھی رہا ہے. واپس اس کو کیسے لایا جائے؟ میرے خیال میں جی ایک تحریک جو ہے وہ پوری، کیونکہ جیسے رضا رومی نے کہا اور میں بالکل ان سے سہمت ہوں اس بات پہ کہ جو شدت پسند ہے اس نے وہ جو زبان ہے وہ اپنا لی ہے، اور جو روشن خیال ہے وہ اس سے پیچھے چلا گیا ہے. روشن خیال کا مسئلہ ایک یہ ہو گیا ہے کہ وہ اب بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو شاید یہ بھی نہیں چاہیں گے کہ اگر وہ مریں تو ان کے ہاتھ میں اس وقت اردو کتاب پائی جائے. انگریزی کا کچھ ایسا فیشن سا آ گیا ہے. لوگ بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ جی بچہ ہمارا بہت قابل ہے، لیکن دیکھیں ذرا اس کی اردو کمزور ہے. دیکھیں واپس آنا ہے، ہمیں دریافت کرنا ہے، یہ کرنا ہے کہ زبان کوئی بھی، چاہے اردو کے علاوہ جو ہماری اور جو قومی زبانیں ہیں، اب بہت ساری قومی زبانیں ہیں ہماری، پنجابی بھی ہے، پشتو بھی ہے، سندھی بھی ہے، بلوچی بھی ہے، سرائکی بھی ہے. ہم جب تک ان کو بھی نہیں کریں گے، ان کو بھی قبول نہیں کریں گے اور ان کے ساتھ جو ہے لوگوں کو ایک ادب جو ہے وہ دینا شروع نہیں کریں گے، کیونکہ یہ تو مقابلہ کرنا پڑے گا، اس سے آپ بھاگ کے نہیں جا سکتے. بہت شکریہ آپ کا عائشہ صدیقہ صاحبہ. ہمارے پاس وقت کم رہ گیا ہے. میں وسعت صاحب آپ سے بہت مختصر اسی مسئلے کے بارے میں کیا کیا جا سکتا ہے اس پہ آپ کی بات سننا چاہوں گی. بہت مختصر وقت ہے ہمارے پاس. دیکھیے مختصر بات تو یہ ہے کہ 78 تک جو ہم رونا رو رہے ہیں کہ جی آج خال خال کوئی روشن خیال یا کوئی اسٹیبلشمنٹ سے الگ سوچنے والا کالم نگار یا رائٹ ملتا ہے اخبارات میں اور کتابوں میں، ایگزیکٹلی یہی صورتحال 78 تک تھی کہ لیفٹ کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ ہوتے تھے اور رائٹ کا کوئی خال خال ملتا تھا. تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ ٹیکٹونک شفٹ ہوئی کیسے کہ لیفٹ پہ آج یا اینٹی اسٹیبلشمنٹ پہ یا الگ لائن سے سوچنے والوں پہ وہ وقت آ گیا جو 78 تک رائٹرز کے پاس تھا. بہت بہت شکریہ آپ کا وسعت اللہ خان صاحب، ڈاکٹر عائشہ صدیقہ صاحبہ، رضا رومی صاحب پروگرام میں شریک ہونے کے لیے. کتاب سے محبت شدت پسند سوچ کو کیسے شکست دے سکتی ہے، اس بارے میں بحث شاید اور بہت سے موضوعات کی طرح بے فائدہ ہی ثابت ہو، لیکن اس بارے میں سوچنے کی ذمہ داری شاید ہم سب پر عائد ہوتی ہے. تو آئیے سوچتے ہیں. اجازت دیجیے. خدا حافظ.